अस्सलाम वालेकुम टोरियंस। बुर्ज सौर अगस्त का पहला हफ्ता यानी 4 अगस्त से 10 अगस्त आपके लिए कई एतबार से गैर मामूली अहमियत रखता है। ये वो दिन है जब दो बड़ी फलकियाती तब्दीलियां हो रही हैं और इनका असर आपकी ज़िंदगी के उन पहलुओं पर पड़ेगा जहां तवानाई, फैसले, रिश्ते और मौक़े एक साथ मुतहरिक हो जाते हैं। ये हफ्ता दरअसल उस अंदरूनी खलिश का आईना बनने जा रहा है जो आप काफ़ी अरसे से महसूस तो कर रहे थे मगर अल्फाज में बयान नहीं कर पा रहे थे। सितारे ये बता रहे हैं कि अब वक्त आ चुका है कि आप अपनी पुरानी हिकमत अमली को नज़र सानी से गुजारें और नई राहों का इंतखाब करें, ख़ास तौर पर उन शोबों में जहां आपने पहले सब्र किया, वक्त गुजारा और इंतज़ार किया। 6 अगस्त को मरीख का बुर्ज सरतान से गुजरकर एक ऐसे ज़ाविये में आना जो आपके लिए मालियात, ताल्लुकात और ख़ुद एतमादी से मुताल्लिक़ है, आपकी बातनी दुनिया में एक हलचल पैदा करेगा। मरीख का असर हमेशा फौरी होता है, ये वक्त लेता नहीं बल्कि तेज़ फैसलों, जारहाना रवैये और कभी कभार हद से ज़्यादा खुद एतमादी को जन्म देता है। लेकिन आपको ये याद रखना होगा कि मरीख की तेज़ी को सिर्फ उस वक्त फ़ायदा मिलता है जब आपने पहले से ज़हनी मनसूबाबंदी कर रखी हो। अगर आप इस हफ्ते बग़ैर तैयारी के कोई बड़ा कदम उठाते हैं तो इसके असरात आपको अक्टूबर तक भुगतने पड़ सकते हैं। मरीख की इस मौजूदगी के साथ साथ वेनस भी आपके दाखिली या ख़ानदानी माहौल से मुताल्लिक़ ज़ाविये में मौजूद है। ये एक ऐसा वक्त है जब आपके दिल के अंदर जज्बात का तूफान बरपा हो सकता है। एक तरफ दिल चाहेगा कि सबको खुश रखें, दूसरों की बात मानें, घर वालों को तरजीह दें और दूसरी तरफ मरीख को दबाव होगा कि अपनी ज़ात, अपने ख्वाब और अपनी मर्जी पर फोकस करें। यही कश्मकश है जिससे गुजरना आपके लिए असल आजमाइश बनेगा। इस हफ्ते आपको कुछ ऐसे मौक़े भी मिलेंगे जो पहले किसी वजह से हाथ से निकल चुके थे। कोई पुराना राब्ता, कोई मुलतवी शुदा मीटिंग या कोई ख्वाब जिस पर वक्त न दे सके थे वो दोबारा दस्तक दे सकते हैं। लेकिन याद रखें, इस बार आपको इन मौक़े को जज्बात से नहीं बल्कि हिकमत से देखना है। किसी पर भरोसा करते हुए अपनी मुकम्मल जज्बाती और माली मालूमात शेयर न करें। अब वक्त आ चुका है कि आप जज्बात और हकीकत के बीच तवाज़ुन पैदा करें। जो टोरियंस अपने दिल की सुनने में महारत रखते हैं वो इस हफ्ते एक ज़बरदस्त कदम उठा सकते हैं, लेकिन शर्त यह है कि वो कदम खुद गर्जी, गुस्से या जल्दबाजी से न उठाया जाए। ये हफ्ते जज्बाती कुर्बानी, अक्लमंदी और खामोशी से ताकत जमा करने का है। 9 अगस्त को फुल मून होने जा रहा है जो आपके ख्वाबों, उम्मीदों और रूहानी पहलू से गहरा ताल्लुक़ रखता है। इस फुल मून के बाद आपकी बातनी बसीरत और रूहानी फहम में इजाफा हो सकता है। हो सकता है कि कोई ऐसी बात जो पहले धुंधली थी अब बिल्कुल साफ नजर आने लगे। ये वक्त होगा दिल की रोशनी से अकल को मुनव्वर करने का। यह हफ्ता अगरचे कई एतबार से चैलेंजिंग है, लेकिन अगर आपने सब्र, हिकमत और ईमानदारी के साथ अपनी राह तय की तो आपको वो मौके भी मैसर आएंगे जिनका तसव्वुर भी शायद आपने ना किया हो। कायनात इस वक्त आपकी सुन रही है, शर्त सिर्फ ये है कि आप भी खुद को सुने। 6 अगस्त से एक अहम फलकियाती तब्दीली आपकी ज़िंदगी में नए रुझानात का आगाज़ कर रही है जब मरीख आपके छठे घर में दाखिल होगा। ये वो घर है जो नज़्म-ओ-ज़ब्त, तहज़ीब, सेहत, रोज़मर्रा की ज़िंदगी, काम की नौयत और करीबी ताल्लुकात के साथ वाबस्ता है। मरीख जो कि ताकत, हरारत, हिम्मत, जल्दबाजी, मुकाबले और जिस्मानी और जज्बाती शिद्दत का नुमाइंदा है, जब इस घर में आता है तो वो गोया रोज़मर्रा के निज़ाम में एक नई जान डाल देता है। लेकिन अगर ये ताकत बेकाबू हो जाए तो यही ताकत तखरीब में भी बदल सकती है। मरीख तकरीबन 2 साल बाद इस मुकाम पर आया है और ये 7 हफ्ते यहाँ क़याम करेगा। इस अरसे में आपको अपने रवैये, तर्ज़ गुफ्तगू और काम करने के अंदाज में एक ख़ास किस्म की तब्दीली महसूस हो सकती है। हो सकता है कि आप मामूल से ज़्यादा हसास हो जाएं, छोटी छोटी बातें दिल पर लेने लगें या दूसरों की बातों में जल्दी से रद्द-ए-अमल दें। ये सारी अलामात मरीख की मौजूदगी की हैं जो आपके अंदर एक इस्तराब और जल्द फैसले करने की ख्वाहिश को जन्म देगा। लेकिन यहाँ पर एक ख़ास नुक्ता समझना बहुत ज़रूरी है। छठा घर हुस्न, तहज़ीब, सलीका और रिश्तों में तवाज़ुन से ताल्लुक़ रखता है, जबकि मरीख का फितरी मजाज मुकाबला, तसल्लुत और जल्दबाजी का है। इन दोनों की फितरत में फ़र्क है। ताकत और हुस्न अगरचे दोनों कीमती सिफ़ात हैं, लेकिन इनको अलग अलग नहीं बल्कि एक साथ मुतवाज़न रखना असल कमाल है। अगर आप सिर्फ ताकत पर जोर देंगे तो हुस्न मुतासिर होगा और अगर सिर्फ हुस्न की फ़िक्र करेंगे तो मुमकिन है कोई मौका हाथ से निकल जाए। यही वो मुकाम है जहां आपको दोनों की दरमियानी राह तलाश करनी है। इस हफ्ते और आने वाले दिनों में आपको अपनी जिस्मानी तवानाई का खास ख्याल रखना होगा। बहुत ज़्यादा काम लेना, नींद की कमी या दूसरों से मुसलसल तकाबुल करना आपके आसाब पर असर डाल सकता है। अगर आप मुलाजमत या सर्विस के शोबे से वाबस्ता हैं तो मुमकिन है कुछ नई जिम्मेदारियां आपके हवाले की जाएं या कोई नया रोल दिया जाए जिसमें आपको खुद को साबित करना हो। मरीख की इस मौजूदगी की वजह से आपको ये मौका मिलेगा कि आप अपनी सेहत, मामूलात और अपनी कारकर्दगी को बेहतर बनाएं, लेकिन इसके साथ साथ एक तंबीह भी है कि कोई भी फैसला जल्दबाजी में ना करें।
خاص طور پر رشتوں میں یا کسی معاہدے میں داخل ہونے سے پہلے ہر پہلو کو اچھی طرح پرکھ لیں۔ یہ وقت دراصل ایک روحانی تربیت جیسا بھی ہے، جس میں آپ کو اپنی قوت اور نرمی دونوں کو پہچاننا ہے، اور جہاں ضرورت ہو وہاں طاقت سے کام لیں، اور جہاں حکمت کی ضرورت ہو وہاں نرمی، تہذیب اور تحمل سے بات کریں۔ اگر آپ نے ان دونوں صفات کو متوازن رکھنے کا فن سیکھ لیا تو یہی مریخ آپ کی کامیابی کو ذریعہ بنے گا، اور اگر آپ جذبات یا غصے کے ہاتھوں بے قابو ہو گئے تو یہی سیارہ آپ کو کچھ اہم چیزوں سے دور بھی کر سکتا ہے۔ لہٰذا اس وقت کو سنجیدگی، ضبط اور حکمت کے ساتھ گزارنا آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگا۔ ستارے آپ کو طاقت دے رہے ہیں، لیکن وہ اس طاقت کا امتحان بھی لے رہے ہیں۔ آپ کو یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ طاقت کا مطلب یہ نہیں کہ آپ ہر جگہ اپنی برتری ثابت کریں، بلکہ اصل طاقت یہ ہے کہ آپ جانیں کب پیچھے ہٹنا ہے، کب نرم ہونا ہے اور کب خاموش رہ کر حالات کا مشاہدہ کرنا ہے۔ اگر آپ نے اپنے اختیار یا توانائی کو وہاں استعمال کیا جہاں رشتے، قربانی یا محبت کی ضرورت ہے، تو آپ وقت کا اور اپنی توانائی کا ضیاع کریں گے۔ جذبات میں بھی ایک فن ہوتا ہے، کب کیا محسوس کرنا ہے، کب کیا کہنا ہے اور کب کچھ بھی نہ کہنا ہی بہتر ہوتا ہے۔ اس دوران آپ کو خاص طور پر اپنے باس، کلائنٹس یا قریبی رشتوں میں جارحانہ رویے سے بچنا ہوگا۔ یاد رکھیے کہ ہر تعلق میں قوت کا اظہار مناسب نہیں ہوتا۔ نرم مزاجی، سلیقہ اور برداشت وہ اوزار ہیں جو اس وقت آپ کے لیے ڈھال بن سکتے ہیں۔ مریخ کی اس پوزیشن کا ایک مثبت پہلو بھی ہے۔ وہ ٹورینز جو پچھلے کئی مہینوں سے مایوسی، خوف، بزدلی یا پچھتاوے میں مبتلا تھے، اب ان کے اندر ہمت اور روشنی کا نیا دروازہ کھلے گا۔ مریخ کی مثبت توانائی آپ کو اندرونی طور پر مضبوط بنا دے گی، بغیر کسی دوا، علاج یا خارجی مدد کے۔ یہ وقت نہ صرف آپ کے اعصاب کو بہتر کرے گا، بلکہ آپ کی خود اعتمادی اور فیصلہ سازی کی صلاحیت میں بھی نکھار لائے گا۔ یہ وقت صحت اور جذبات دونوں کی بہتری کے لیے بہترین ہے، بشرط یہ کہ آپ نظم و ضبط برقرار رکھیں۔ جذبات میں بہہ جانے یا فوری رد عمل دینے کی بجائے ہر موقع پر اپنا دماغ استعمال کریں، خاص طور پر جب بات دل کے معاملات یا قریبی رشتوں کی ہو۔ 9 اگست کو چندرما پورا ہوگا، اور وہ بھی آپ کے کیریئر ہاؤس میں یعنی ایکویریس کے زاویے پر۔ یہ فل مون آپ کے لیے نئے باب کی شروعات ہو سکتی ہے۔ اس سے رشتوں میں بہتری، روحانی رجحان، خاندانی ربط اور نئی جدت کا احساس پیدا ہوگا۔ یہ وہ وقت ہوگا جب آپ خود کو دوسروں کے درمیان زیادہ محفوظ، واضح اور جڑا ہوا محسوس کریں گے۔ والدہ، بڑی بہن یا خواتین رشتہ داروں کے ساتھ تعلقات میں بہتری آئے گی، اور آپ کو ان کے مشوروں سے فائدہ ہو سکتا ہے۔ فل مون کے ساتھ ساتھ اس وقت سورج آپ کے چوتھے گھر میں ہے، جو کہ سورج کا اپنا نمائندہ مقام ہے۔ اس سے ظاہر ہے کہ آپ جو منزلیں یا کامیابیاں حاصل کریں گے وہ دیر پا اثر رکھیں گی۔ تعلیمی میدان، ذاتی پلاننگ اور سیکھنے کا عمل تیز ہوگا، اور آپ میں اپنے مقاصد کو واضح طریقے سے دیکھنے اور حاصل کرنے کی صلاحیت پیدا ہوگی۔ اس وقت جوپیٹر آپ کے تیسرے گھر میں موجود ہے، جو آپ کے خیالات، نظریات، گفتگو اور سفر سے متعلق ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ جو پلاننگ کریں گے وہ نہ صرف آپ کے لیے فائدہ مند ہوگی، بلکہ آپ کے ارد گرد کے لوگوں کے لیے بھی۔ آپ کا انداز بیان، انداز رہنمائی اور مشورے لوگوں کو متاثر کریں گے۔ سنیچر اس وقت ریٹروگریڈ ہے، جو اکثر لوگوں کے لیے رکاوٹ بنتا ہے، لیکن آپ کے لیے یہ ایک فائدہ ہے۔ اگر یہ ڈائریکٹ ہوتا تو اس وقت کئی معاملات الجھ سکتے تھے، لیکن چونکہ یہ ریٹروگریڈ ہے اس لیے آپ کو موقع ملے گا کہ آپ ہر فیصلہ سوچ سمجھ کر لیں اور تاخیر آپ کے حق میں جائے۔ تو بس اس ہفتے کا پیغام یہ ہے: طاقت ہے مگر عقل کے ساتھ، جذبہ ہے مگر تحمل کے ساتھ، منزل قریب ہے مگر صبر کے ساتھ۔ چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اگلے ہفتے وار پیشگوئی کے ساتھ پھر حاضر ہوں گا۔ اللہ نگہبان۔